पीरे कामिल। न्यू हेवन वापस आने के बाद उसने जिंदगी के एक नए सफर को शुरू किया था। उस रात उस जंगल के होलनाक अंधेरे और तन्हाई में उस दरख्त के साथ बंधे बलकते हुए किए गए तमाम वादे उसे याद थे। वो सबसे बिल्कुल अलग थलग रहने लगा था, मामूली से राबते और ताल्लुक के भी बगैर। मुझे तुमसे नहीं मिलना वो साफ गो तो हमेशा से ही था, मगर उस हद तक हो जाएगा उसके साथियों में से किसी को भी इसकी तवक्को नहीं थी। चंद हफ्ते उसके बारे में उसका ग्रुप चेमगुइयाँ करता रहा, फिर ये चेमगुइयाँ एतराज़ात और तबसरों में बदल गईं, और इसके बाद तंज़े जुमलों और नापसंदीदगी में फिर सब अपनी अपनी ज़िंदगी मसरूफ़ हो गए। सालार सिकंदर किसी की ज़िंदगी का मरकूज़ और महवर नहीं था, ना दूसरा कोई उसकी ज़िंदगी का। उसने न्यू हेवन पहुंचने के बाद जो चंद काम किए थे, इसमें जलाल अंसर से मुलाकात की कोशिश भी की थी। वो पाकिस्तान से वापस आते हुए उसके घर से अमेरिका में उसका एड्रेस ले आया था। ये एक इत्तफाक ही था कि उसका एक कज़न भी उसी हॉस्पिटल में काम कर रहा था। बाकी का काम बहुत आसान साबित हुआ, ज़रूरत से ज़्यादा आसान। वो उससे एक बार मिलकर उससे माजरत करना चाहता था, उसे उन तमाम झूठों के बारे में बता देना चाहता जो उसे इमामा के बारे में और इमामा को उसके बारे में बोलता रहा था। वो दोनों के ताल्लुक में अपने रोल के लिए शर्मिंदा था। वो उसकी तलाफी करना चाहता था। वो जलाल अंसर तक पहुंच चुका था और वो इमामा हाशिम तक पहुंचना चाहता था। वो जलाल अंसर के साथ हॉस्पिटल के कैफेटेरिया में बैठा हुआ था। जलाल अंसर के चेहरे पे बेहद संजीदगी थी और उसके माथे पे पड़े हुए बल उसकी नाराजगी को जाहिर कर रहे थे। सालार कुछ देर पहले ही वहां पहुंचा था और जलाल अंसर उसे देखकर वहां हक्का बक्का रह गया। उससे जलाल ने चंद मिनट मांगे थे। वो 2 घंटे इंतजार करवाने के बाद बिल आखिर कैफेटेरिया में आ गया था। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूंगा कि तुमने मुझे ढूंढा कैसे, इसने आप जनाब के तमाम तकल्लुफात को बरतरफ रखते हुए टेबल पर बैठते ही सालार से कहा। ये अहम नहीं है, ये बहुत अहम है कि अगर तुम वाकई ये चाहते हो कि मैं कुछ देर तुम्हारे साथ यहाँ गुजारूं, तो मुझे पता होना चाहिए कि तुमने मुझे कैसे ढूंढा। मैंने अपने कज़न से मदद ली। वो एक डॉक्टर है और उसी शहर में बहुत अरसे से काम कर रहा है। मैं ये नहीं जानता कि उसने आपको कैसे ढूंढा। मैंने उसे सिर्फ आपका नाम और कुछ दूसरी मालूमात दी थी, सालार ने कहा। लंच, जलाल ने बड़े रस्मी अंदाज में कहा। वो टेबल पर आते हुए अपने लंच ट्रे साथ लेकर आया था। नहीं, मैं नहीं खाऊंगा, सालार ने शुक्र के साथ माजरत कर ली। जलाल ने कंधे उचकाए और खाना शुरू कर दिया। किस मामले में बात करना चाहते थे तुम मुझसे? मैं आपको चंद हक़ाइक़ से आगाह करना चाहता हूँ। जलाल ने अपनी भुएं उचकाई। हक़ाइक़? मैं आपको ये बताना चाहता था कि मैंने आपसे झूठ बोला था। मैं इमामा का दोस्त नहीं था, वो मेरे दोस्त की बहन थी, सिर्फ मेरी नेक्स्ट डोर नेबर। जलाल ने खाना जारी रखा। मेरी उससे मामूल जान पहचान थी। वो मुझे पसंद नहीं करती थी, खुद मैं भी उसे पसंद नहीं करता था, और यही वजह थी कि मैंने आप पर यूं जाहिर किया जैसे वो मेरी बहुत गहरी दोस्त थी। मैं आप दोनों के दरमियान गलतफहमियां पैदा करना चाहता था। जरा संजीदगी से उसकी बातें सुनते हुए खाना खाता रहा। इसके बाद जब इमामा घर से निकलकर आपके पास आना चाहती थी, तो मैंने उससे झूठ बोला, आपकी शादी के बारे में। इस बार जलाल खाना खाते खाते रुक गया। मैंने उससे कहा कि आप शादी कर चुके हैं। वो आपके पास इसलिए नहीं आई थी। मुझे बाद में एहसास हुआ कि मैंने बहुत नामुनासिब हरकत की है, मगर इस वक्त बहुत देर हो चुकी थी। इमामा से मेरा कोई राब्ता नहीं था, मगर ये एक इत्तफाक है कि आपसे मेरा राब्ता हो गया। मैं आपसे एक्सक्यूज़ करना चाहता हूँ। मैं तुम्हारी माजरत कबूल करता हूँ, मगर मैं ये नहीं समझता कि तुम्हारी वजह से मेरे और इमामा के दरमियान कोई गलतफहमी पैदा हुई। मैं पहले से ही उससे शादी न करने का फैसला कर चुका था, जलाल ने बड़ी साफ गोई से कहा। वो आपसे बहुत मोहब्बत करती थी, सालान ने धीमी आवाज में कहा। हाँ, मैं जानता हूँ, मगर शादी वगैरह में सिर्फ मोहब्बत तो नहीं देखी जाती, और भी बहुत कुछ देखा जाता है, जलाल बहुत हकीकत पसंदाना अंदाज में कह रहा था। जलाल, क्या ये मुमकिन नहीं कि आप उससे शादी कर लें? पहली बात यह कि मेरा उसका कोई राब्ता नहीं, और दूसरी बात यह कि मेरा उसके साथ राब्ता होता भी, तब भी मैं उससे शादी नहीं कर सकता। उसको आपके सहारे की ज़रूरत है, सलार ने कहा। मैं नहीं समझता कि उसे मेरे सहारे की ज़रूरत है। अब तो बहुत अरसा गुजर चुका है, अब तक वो कोई ना कोई सहारा तलाश कर चुकी होगी, जलाल ने इत्मीनान से कहा। हो सकता है उसने ऐसा ना किया हो, वो अभी भी आपका इंतजार कर रही हो। मैं इस तरह के इम्कानात पर गौर करने का आदी नहीं हूँ। मैंने तुम्हें बताया है कि मेरे लिए अपने कैरियर की इस स्टेज पे शादी करना ही मुमकिन नहीं, वो भी उससे। क्यों? उस क्यों का जवाब मैं तुम्हें नहीं दूंगा। तुम्हारा इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं इससे शादी क्यों नहीं करना चाहता, मैं तब ही उसे बता चुका हूँ, और इतने अरसे के बाद तुम दोबारा आकर फिर वही पेंडोरा बक्स खोलने की कोशिश कर रहे हो, जलाल ने कदरे नाराजी से कहा। मैं सिर्फ उस नुकसान की तलाफी करने की कोशिश कर रहा हूँ जो मेरी वजह से आप दोनों का हुआ, साला ने नरमी से कहा। मेरा कोई नुकसान नहीं हुआ, और इमामा का भी नहीं हुआ होगा। तुम जरूरत से ज्यादा हसास हो रहे हो, जलाल ने सलाद के चंद टुकड़े मुंह में डालते हुए इत्मीनान से कहा। सालार उसे देखता रहा। वो नहीं समझ पा रहा था कि वो अपनी बात कैसे समझाए।
میں اس کو ڈھونڈنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں، اس نے کچھ دیر بعد کہا، مگر میں اسے ڈھونڈنا نہیں چاہتا، شادی مجھے اس سے نہیں کرنی، پھر ڈھونڈنے کا فائدہ۔ سالار نے ایک گہرا سانس لیا۔ آپ جانتے ہیں اس نے کس لیے گھر چھوڑا تھا؟ میرے لیے بہرحال نہیں چھوڑا تھا، جلال نے بات کاٹی۔ آپ کے لیے نہیں چھوڑا تھا، مگر جن وجوہات کی بنا پر چھوڑا تھا، کیا ایک مسلمان کے طور پر آپ کو اس کی مدد نہیں کرنی چاہیے، جبکہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ لڑکی آپ سے محبت کرتی ہے، آپ سے بہت انسپائرڈ ہے۔ میں دنیا میں کوئی واحد مسلمان نہیں ہوں اور نہ ہی مجھ پر یہ فرض کر دیا گیا ہے کہ میں اس کی مدد کر سکوں۔ میری ایک زندگی ہے اور میں اسے کسی دوسرے کی وجہ سے تو خراب نہ کر ہی نہیں سکتا، اور پھر تم بھی مسلمان ہو، تم کیوں نہیں کرتے شادی اس سے؟ میں نے تو تب بھی تم سے کہا تھا کہ تم اس سے شادی کر لو، تم ویسے بھی اس کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہو، جلال انصر نے قدرے چبھتے ہوئے انداز میں کہا۔ سالار نے اسے خاموشی سے دیکھا۔ وہ اسے بتا نہیں سکتا تھا کہ وہ اس سے شادی کر چکا ہے۔ شادی وہ مجھے پسند نہیں کرتی، اس نے کہا۔ میں اس سلسلے میں اسے سمجھا سکتا ہوں، تم میرا اس سے رابطہ کروا دو تو میں اسے تم سے شادی پر تیار کر لوں گا۔ اچھے آدمی ہو تم، اور خاندان وغیرہ بھی ٹھیک ہی ہوگا تمہارا۔ کار تو 1.5 سال پہلے بھی بڑی شاندار رکھی ہوئی تھی تم نے، اس کا مطلب ہر روپیہ وغیرہ تمہارے پاس تو ہوگا۔ ویسے یہاں کس لیے ہو؟ MBA کر رہا ہوں، پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، جاب تمہیں مل جائے گی، روپیہ ویسے بھی تمہارے پاس ہے، لڑکیوں کو اور کیا چاہیے؟ امامت تو ویسے بھی تمہیں جانتی ہے، جلال نے چٹکی بجاتے ہوئے مسئلہ حل کیا۔ سارا مسئلہ تو اس جاننے والے نہیں پیدا کیا ہے، وہ مجھے ضرورت سے زیادہ جانتی ہے، سالار نے جلال کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ آپ سے محبت کرتی ہے، سالار نے جیسے اسے یاد دلایا۔ اب اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں، لڑکیاں کچھ زیادہ جذباتی ہوتی ہیں اس معاملے میں، جلال نے قدرے بیزاری سے کہا۔ یہ ون سائڈ لو افیئر تو نہیں ہوگا، آپ کسی نہ کسی حد تک اس میں انوالو تو ضرور ہوں گے، سالار نے قدرے سنجیدگی سے کہا۔ ہاں تھوڑا بہت انوالو تھا، مگر وقت اور حالات کے ساتھ ساتھ ترجیحات بھی بدلتی رہتی ہیں انسان کی۔ اگر آپ کو وقت اور حالات کے ساتھ اپنی ترجیحات بدلنی تھیں تو آپ کو اس کے بارے میں امامہ کو انوالو ہوتے ہوئے ہی بتا دینا چاہیے تھا۔ کم از کم اس سے یہ ہوتا کہ وہ آپ سے مدد کی توقع نہ ہی رکھتی، آپ پر اس قدر انحصار کرتی۔ میں امید کرتا ہوں آپ یہ تو نہیں کہیں گے کہ آپ نے اس سے شادی کے حوالے سے کبھی کوئی وعدہ بات یا نہیں کی تھی۔ جلال کچھ کہنے کے بجائے خشمگین نظروں سے اسے دیکھتا رہا۔ تم مجھے کیا جتاتے اور بتانے کی کوشش کر رہے ہو؟ اس نے چند لمحوں کے بعد اکھڑے ہوئے انداز میں کہا۔ اس نے جب مجھ سے پہلی بار رابطہ کیا تو آپ کا فون نمبر اور ایڈریس دے کر اس نے مجھ سے کہا تھا کہ میں آپ سے پوچھوں آپ نے اپنے پیرنٹس سے شادی کی بات کر لی ہے۔ میں نے اسے اپنا فون دیا تھا، وہ آپ سے یہ بات خود پوچھ لے۔ یقیناً اسلام آباد آنے سے پہلے آپ نے اس سے یہ کہا ہوگا کہ آپ اس شادی کے لیے اپنے پیرنٹس سے بات کریں گے۔ آپ نے یقیناً پہلے محبت وغیرہ کے اظہار کے بارے میں اسے پروپوز کیا ہوگا۔ جلال نے کچھ برہمی سے اس کی بات کاٹی۔ میں اسے پروپوز نہیں کیا تھا، اس نے مجھے پروپوز کیا تھا۔ مان لیتا ہوں اس نے پروپوز کیا، آپ نے کیا کیا؟ انکار کر دیا، وہ چیلنج کرنے والے انداز میں پوچھ رہا تھا۔ انکار نہیں کیا ہوگا، سالار عجیب سے انداز میں مسکرایا۔ اس نے بتایا مجھے کہ آپ نعت اچھی پڑھتے ہیں، آپ کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی بہت بڑی محبت ہے۔ آپ کو بھی بتایا ہوگا اس نے کہ وہ آپ سے محبت کیوں کرتی تھی، مگر آپ سے مل کر وہ آپ کو جان کر بہت مایوسی ہوئی۔ آپ نعت بہت اچھی پڑھتے ہوں گے، مگر جہاں تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا تعلق ہے، میں نہیں سمجھتا آپ کو ہے۔ میں خود کوئی بہت اچھا آدمی نہیں ہوں اور محبت کے بارے میں زیادہ بات نہیں کر سکتا، خاص طور پر اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے بارے میں۔ مگر اتنا میں ضرور جانتا ہوں کہ جو شخص اللہ یا اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے یا لوگوں کو امپریشن دیتا پھرتا ہے، وہ مدد کے لیے پھیلے ہوئے ہاتھ کو نہیں جھٹک سکتا، نہ ہی وہ کسی کو دھوکہ اور فریب دے سکتا ہے۔ سالار اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اور میں تو آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں اس کی مدد کے لیے، ہو سکتا ہے اس نے 1.5 سال پہلے کی ہو، پھر آپ انکار پر مصر ہیں تو میں یا کوئی آپ کو مجبور تو نہیں کر سکتا، مگر آپ سے مل کر اور آپ سے بات کر کے مجھے بہت مایوسی ہوئی۔ اس نے الوداعی مسافہ کے جلال کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ جلال نے اپنا ہاتھ نہیں بڑھایا، وہ تنفر بھرے انداز میں ماتھے پہ بل لیے، اسی لیے اسے دیکھتا رہا۔ خدا حافظ، سالار نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ جلال اسی حالت میں اسے جاتا دیکھتا رہا اور پھر اس نے خود کلامی کی۔ It's really an idiot's word or there۔ وہ دوبارہ لنچ ٹرے کی طرف متوجہ ہو گیا، اس کا موڈ بے حد آف ہو رہا تھا۔